बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन कराम, आज सुप्रीम कोर्ट के ऊपर तमाम तर नजरें थीं। 11 अप्रैल, चूंकि 10 अप्रैल की मोहलत खत्म हुई तो आज 11 अप्रैल तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज होना था वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ के खिलाफ। और ना सिर्फ शहबाज शरीफ के खिलाफ बल्कि पूरी की पूरी काबीना की नाअहली का अमल आज से शुरू होना था, लिहाजा तमाम तर तवज्जो जो है वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर थी। सुप्रीम कोर्ट के अंदर से खबरें आई हैं, बड़ी मजेदार खबरें आई हैं। पता चला है कि एक तो चले एक सफाती रिपोर्ट के ऊपर शहबाज शरीफ की नाअहली का काम तो शुरू हुआ है, लेकिन दो पुरइसरार मुलाकातें हुई हैं। ये दो पुरइसरार मुलाकातें हैं। 70 मिनट की ये दो पुरइसरार मुलाकातें आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुई हैं। इन मुलाकातों के अंदर बहुत सारी चीजें डिस्कस हुई हैं, बहुत सारी चीजें जो है ना वो चीजों के ऊपर जो है ना वो गुफ्तगू हुई है। आपने मेरे थंबनेल में पढ़ा होगा कि ताजा खबरें आई हैं, बंदयाल और काजी भाई हैं। इसकी आपको समझ नहीं आई होगी कि ये क्या मामला है। मैं आपको आज की वीडियो में ये भी एक्सप्लेन कर दूंगा कि ये क्या हुआ है। जस्टिस काजी फायज ईसा की पहले वजाहत और फिर दरखास्त लेकर चीफ जस्टिस के पास पहुंचना, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के पास पहुंचना, ये भी कुछ खबरें हैं। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन की एक सफाती रिपोर्ट जो कि अपनी जान बचाने के लिए है, लेकिन उल्टा वो भी फंस गए हैं, ये भी खबरें हैं। इन दोनों तीनों चारों चीजों को जो है वो नाज़रीन किराम शेयर करना है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट इससे भी हटकर है, आपको पता है कि आज एक वज़ीर आज़म नाअहल हुआ है, यानी कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को जो है ना वो फुल कोर्ट जो उनकी कश्मीर की हाई कोर्ट थी उन्होंने नाअहल कर दिया है। अच्छा, मैं सबसे पहले तो ये यकीन रखता हूं कि इस तरह की तौहीन अदालत, जिस तरह की तौहीन अदालत की वो बात करें, तकरीर के ऊपर नाअहली समझ से बालातर है, मुझे समझ नहीं आती। लेकिन खैर कोर्ट का डिसीजन है। मुझे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट शायद 2 हफ्तों के बाद जो है वो इसके ऊपर रिलीफ दे दे। आज वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर गए, जो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर है, लेकिन वहां पर उन्हें कहा गया कि आपने तो आपकी ऐसी तकरीरें हैं, फिर भी सब्र से काम कर रहे हैं, तो आपको 2 हफ्ते का टाइम दे रहे हैं, आप जो है ना वो टाइम ले लीजिए। हालांकि नाज़रीन किराम, आपको पता है कि पिछले 2-3 हफ्तों से ये खबरें चल रही थी कि कश्मीर को पीपल्स पार्टी को देने का इरादा किया गया है। लेकिन जब मैंने पोजीशन देखी तो मुझे लगा कि अनहेरी डालेंगे, झुरलू फिरेगा, उसके अलावा तो कुछ नहीं हो सकता। क्योंकि ये 53 की पूरी पार्लियामान है, जिसमें 32 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी कि 31 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एक मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, जबकि ऑपोजिशन पे कुल मिलाकर 20 लोग हैं, जिनमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 12, नून लीग के 17 और जेके पीपीवी का एक रुकन है। अब ये सारे मिलकर किस तरह से जो है ना वो 20 बंदे जो है ना वो किस तरह से मेजॉरिटी लेकर आ सकते हैं, समझ नहीं आती है। लेकिन ये सब कुछ हुआ है। लेकिन नाज़रीन किराम, इस केस का जिक्र करने का मकसद था कि ये पीटीआई के जो है ना वो वज़ीर आज़म थे, इसलिए फारिग हो गए। अब इस केस को जिक्र करने का मकसद ये है कि ये केस बुनियाद बनाता है शहबाज शरीफ साहब की नाअहली के लिए। शहबाज शरीफ साहब की नाअहली के लिए इस केस की बुनियाद बन जाती है। मिसाल लीजिए कि एक वज़ीर आज़म जो है वो सिर्फ ये तकरीर करने पे, असल मसला ये हुआ था कि सऊदिया ने को फंड दिया था, उनके डेवलपमेंट फंड यहाँ पे स्कूलों के लिए कोई मेरे ख्याल से 5 अरब रुपए के करीब बनता है, $15 मिलियन। तो वो किसी ने स्टे लिया हुआ था, तो स्टे के ऊपर तनकीद की थी, इसलिए वो नाअहल हो गए। अब एक तरफ तो स्टे पे तनकीद करने पे नाअहली हो जाती है, दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नहीं माना जा रहा। अब आ जाएं असल खबर की तरफ। 2 मुलाकातें हुई हैं नाज़रीन किराम, आपको ताज़ा तरीन खबर दूं। सबसे पहली खबर तो यह है कि आज 40 मिनट की ये 40 और 30, एक मुलाकात 40 मिनट की है और एक मुलाकात 30 मिनट की है। आज 40 मिनट की पहली दूसरी कुछ देर पहले की खबर है, 40 मिनट की एक मुलाकात हुई जस्टिस काजी फायज ईसा और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल में। इसलिए मैंने लिखा है कि ताज़ा खबर आई है, ताज़ा खबरें आई हैं, बंदयाल और काजी भाई हैं। तो जो है ना वो ये मुलाकात बताया जाता है कि बड़े खुशगवार मूड के अंदर हुई है। अब आप ये सोचिए कि ये मुलाकात क्यों हुई होगी, उसकी वजह कुछ नजर आती है। जो काजी फायज ईसा हैं, कुछ देर पहले उन्होंने मुलाकात के बाद या मुलाकात के पहले एक वजाहत जारी की है, जिसमें वो ये बता रहे थे कि मैं तो जो है ना वो देखें, सबको आए थे इनविटेशंस, पार्लियामान जाने के ऊपर जो है ना वो वजाहत दे रहे थे कि सबको जो है ना वो इनविटेशंस आए थे। मैं वहाँ पर बैठना नहीं चाह रहा था, लेकिन वो जुडिशरी को इज़्ज़त देना चाह रहे थे, इसलिए उन्होंने मुझे दरमियान में बिठाया। मैं तो आइन और पार्लियामान की इज़्ज़त के लिए गया था। पहले उन्होंने मुझे कहा कि आप तकरीर कीजिए, मैंने कहा जी मैं तकरीर नहीं करूँगा। फिर लेकिन जब सियासी तकरीरें हो गई तो मैंने कहा जी मैं भी तकरीर करना चाहता हूँ, तो फिर मैंने वजाहत की, सियासी तकरीरें हुई।
اس کے اوپر بڑے ادب کے ساتھ، جیسے کامران خان نے بھی ادب کے ساتھ عرض کیا، میں بھی ادب کے ساتھ عرض کرنا چاہتا ہوں، جناب محترم قاضی فائز عیسیٰ صاحب وہ صرف سیاستدانوں کے خلاف تقریریں نہیں تھیں، وہ جوڈیشری کے خلاف بھی تقریریں ہو رہی تھیں، وہ تو ادھر چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے خلاف تقریریں ہو رہی تھیں، ان کا نام لیے بغیر ان کو عامر تک کہا جا رہا تھا اور آپ خاموش بیٹھے تھے۔ اگر آپ کو وہ چیزیں ناگوار گزر رہی تھی تو آپ اٹھ کے واک آؤٹ کر جاتے، لیکن آپ ادب کے ساتھ عرض ہے محترم جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہ آپ خاموش بیٹھے تھے۔ جب جو ہے نا وہ زرداری صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ ایک اور نوٹس آ جائے گا تو کورٹ کا تو کیا ہوگا، تب قاضی فائز عیسیٰ صاحب بڑے ادب کے ساتھ عرض ہے کہ آپ خاموش بیٹھے تھے، آپ بولے نہیں، لہٰذا آج جب آپ وضاحت کر رہے ہیں یا وضاحت دے رہے ہیں تو مجھے اس کی جو ہے نا وہ سمجھ نہیں آتی ہے۔ چلیں ٹھیک ہے، جو بھی ہے معاملہ، چلیں آپ نے وضاحت تو چلے دے دی۔ اس کے بعد ناظرین کرام خبر آتی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ملاقات کرنے کے لیے گئے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے ساتھ۔ آبویسلی انہوں نے کلیریفائی وہاں پر کیا کہ جناب بات یہ ہے، مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیے وہ میں تو اس لیے نہیں گیا تھا، اور سنا ہے کہ کچھ جو ہے نا وہ برف پگھلی ہے، کچھ چیزیں ان دونوں کے درمیان بہتر ہوئی ہیں جوڈیشری کے اندر۔ چلو ایک اچھی خبر ہے کہ تھوڑی سی جو ہے نا وہ چیزیں بہتر ہو جائیں، لیکن یہ بری خبر شہباز شریف صاحب کے لیے ہے، کیونکہ آئین کے اوپر تو تمام ججز اکٹھے ہیں، آئین کے اوپر تو جو ہے نا وہ انہیں اکٹھا رہنا ہوگا، اور اسی لیے جو ہے نا وہ یہ شہباز شریف کے لیے کوئی بہت اچھی خبر نہیں ہے۔ اب دوسری بات سنیں جناب، دوسری بات یہ ہے کہ آج صبح ایک اور ملاقات بھی ہوئی تھی، اور وہ ملاقات ہوئی تھی جب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے رپورٹ پیش کی تھی۔ آج الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک صفحاتی رپورٹ پیش کی، اس رپورٹ کے اندر یہ لکھا گیا، اس رپورٹ کے اندر یہ بتایا گیا، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بتایا کہ ہمارے پاس جو ہے نا وہ فنڈز اویلیبل نہیں ہیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بتایا کہ ہمارے پاس جو ہے نا وہ یہاں پر جو ہے نا وہ وسائل نہیں ہیں، سیکیورٹی نہیں ہے، ہمارے پاس چیزیں موجود نہیں ہیں۔ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے آج ناظرین کرام یہ چیزیں ساری جو ہے نا وہ بتائی گئی۔ آج ہی ناظرین کرام امید یہ تھی کہ توہین عدالت کی کارروائی کا آغاز ہو جائے گا، آغاز تو نہیں ہوا لیکن عمل جو ہے نا وہ شروع ہو چکا ہے۔ توہین عدالت کی کارروائی کا آغاز ناظرین کرام آج نہیں ہوا، لیکن ایک ملاقات ہوئی جس کے بارے میں بتا رہا ہوں، وہ آج کے دن کی سب سے پہلی ملاقات تھی۔ وہ ملاقات 30 منٹ تک جاری رہی، اور وہ ملاقات ہوئی منصور اوان کی چیف جسٹس عمر عطا بندیال سے۔ منصور اوان کون ہے؟ یہ اٹارنی جنرل آف دا پاکستان ہے۔ اٹارنی جنرل کی ملاقات ہوئی پہلے شہباز شریف صاحب سے، یعنی کہ پرائم منسٹر آف دا پاکستان سے، اور بعد میں یہ ملاقات ہوئی چیف جسٹس آف پاکستان سے۔ بتانے والے بتاتے ہیں کہ اس میں ترلے منتیں کی گئی ہیں، اور جو ہے نا وہ شہباز شریف صاحب کا یہ پیغام پہنچایا گیا ہے، جی دیکھیں ہم جوڈیشری کی بڑی عزت کرتے ہیں، فلاں ہے، یہ ہے، وہ ہے، تو یہ چیزیں بھی ہوئی ہیں۔ لیکن بتانے والے یہ بھی بتاتے ہیں کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب جو ہے نا وہ اس کے اوپر بالکل بھی کنونسڈ نہیں ہیں، وہ کنونس نہیں ہوئے ہیں، چونکہ اب جو ہے نا وہ شہباز شریف صاحب کو جو ہے نا وہ پرائس اس لیے پے کرنی پڑے گی کہ ایک طرف صرف آپ جب جوڈیشری کے اس اسٹے کے اوپر تنقید کر رہے ہیں تو آپ کو نااہلی ہو رہی ہے، لیکن دوسری طرف مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب چیف جسٹس کو بہن کی گالی دیتے ہیں اور تقریر کرتے ہوئے سب کے درمیان دیتے ہیں، اور اس کی ویڈیو موجود رہتی ہے۔ کیا اس کے اوپر نااہلی نہیں بنتی؟ کیا اس کے اوپر نااہلی نہیں ہوگی؟ آبویسلی ہوگی، اور آبویسلی چیزیں جو ہے وہ پھر تھوڑی سی جو ہے نا وہ اب خراب ہوں گی، اور ان کے لیے سنبھالنا جو ہے نا وہ تھوڑا مشکل ہو جائے گا۔ تو جو ناظرین کرام یہ بھی جو ہے نا وہ اس وقت کی جو ہے نا وہ سچویشن جو ہے نا وہ بن رہی ہے۔ تو دونوں ملاقاتیں مجھے لگتا ہے کہ شہباز شریف کے لیے بالکل اچھی نہیں ہے۔ منصور اوان صاحب کی ملاقات اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی چیف جسٹس عمر عطا بندیال سے ملاقات، آبویسلی چیف جسٹس صاحب جو ہے نا انہوں نے محسوس کیا ہوگا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جب پارلیمان کے اندر وہ موجود تھے تو ان کی موجودگی کے اندر کس طرح کی تقریریں ہو رہی تھیں، ان کی موجودگی کے اندر یہ سب کچھ کیا ہو رہا تھا، آبویسلی انہیں پتہ ہے، اس لیے ناظرین کرام وہ انہیں غصہ بھی ہوگا، لیکن امید ہے کہ آج کی ملاقات نے کافی زیادہ جو ہے نا وہ کام آسان کیا ہوگا اور ٹیمپریچر کو کول ڈاؤن کیا ہوگا، اور یہ ٹیمپریچر کول ڈاؤن ہونے سے آبویسلی نقصان شہباز شریف صاحب کا ہے، کیونکہ آئین کے اوپر جو ہے نا وہ اب انہیں جواب دینا پڑے گا۔ تو یہ اب تک کی خبریں ہیں، یہ اب تک کی چیزیں ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ ویڈیو زیادہ شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اپنا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔